अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, क्या हाल चाल है। उम्मीद है आप खैरियत से होंगे। आज की वीडियो का आगाज़ करते हैं। पुरानी वैक्सन वेगन के इश्तिहार में एक जुमला कहा जाता था, शहर ज़िंदगी पर मुसाफिर भी हैं और ड्राइवर भी, ड्राइवरों की ज़रूरत है। तो फिर मुझे ये पूछने दीजिए कि शहर ज़िंदगी पर आप मुसाफिर हैं या ड्राइवर। आप सोडा वाटर की बोतल की मानद अमल करते हैं या पानी की बोतल की तरह ज़िंदगी गुजारते हैं। बहरकैफ बात यह है कि इंतखाब आपको करना है। अंग्रेज़ी अदब की एक कहानी है, एलियस एडवेंचर इन वंडरलैंड। इस कहानी में एलियस और बिल्ली के दरमियान एक मुकालमा है। एलियस ने पूछा, बराए मेहरबानी क्या तुम मुझे ये बताओगे कि मुझे यहाँ से किधर जाना होगा। इसका इन्हिसार तो इस पर है कि तुम कहाँ जाना चाहती हो, बिल्ली ने कहा। एलिस ने कहा, मुझे इसकी परवाह नहीं है। बिल्ली बोली, फिर तुम किसी भी सिमत में चली जाओ, कोई फ़र्क नहीं पड़ता। आपने जगसा पिज़ल को देखे होंगे। आपको एक जगसा पिज़ल दे दिया जाए और इसे जोड़ने के लिए कहा जाए तो इसके 1000 टुकड़े आपके सामने पड़े हैं। आप इन्हें किस तरह जोड़ना शुरू करेंगे। आप इस पज़ल का डब्बा उठाकर इस पर बनी तस्वीर देखना चाहेंगे, जिस पर उन्हें हज़ारों टुकड़ों को जोड़कर जो शक्ल बनती है वो बनी हुई है, लेकिन इस डब्बे पर तो कोई ऐसी तस्वीर नहीं है। अब आप क्या करेंगे। आपकी ख्वाहिश होगी कि ख्वाह एक सेकंड के भी किसी हिस्से के लिए आपके सामने पज़ल की मुकम्मल तस्वीर आ जाए तो आपको पज़ल मुकम्मल करने का सिरा मिल जाए। इस वक्त यही आपकी ज़रूरत होगी। मैं पज़ल के 1000 टुकड़े आपके सामने बिखरे पड़े हैं, लेकिन आपको सिर्फ एक झलक मुकम्मल तस्वीर देखने की ज़रूरत है, ताकि आपको मालूम हो सके कि कहाँ से आगाज़ करना है। आप ज़रा अपनी ज़िंदगी और अपने 1000 टुकड़ों के बारे में सोचिए कि आपके जहन में इसका कोई सिरा, कोई शुरुआत है। क्या आपके जहन में इसका कोई वाज़ा तस्वुर है कि आज से 1 साल बाद आप किस मकाम पर खड़ा होना चाहते हैं, 5 साल बाद कहाँ पहुँचना चाहते हैं, या आपके सामने कोई मकसद, कोई मंजिल नहीं है। दूसरी आदत, इख्तिताम से इब्तिदा। लोगों में मकबूल होने के चक्कर में कहीं अहम चीज़ें हमारी नज़रों से ओझल हो जाती हैं। कहावत, कामयाब नौजवानों की दूसरी आदत है, इख्तिताम को जहन में रख कर इब्तिदा करो। इसका मतलब है कि आप अपनी ज़िंदगी में कहाँ जाना चाहते हैं। इसका मतलब ये है कि आप अपने इक़दार और अहदाफ के बारे में फ़ैसला करें। पहली आदत ये कहती है कि आप अपनी ज़िंदगी के ड्राइवर हैं, मुसाफिर नहीं हैं। दूसरी आदत ये कहती है कि चूँकि आप ड्राइवर हैं, इसलिए आपको ये तय करना है कि आपको कहाँ जाना है और इसके लिए वहाँ तक पहुँचने का नक्शा तैयार करो। हो सकता है आप सोच रहे हों, शोन ज़रा 1 मिनट ठहरो, मेरे जहन में कोई इख्तिताम मंजिल नहीं है। मुझे नहीं मालूम कि मुझे आगे चल कर क्या बनना है। जब मैं ये कहता हूँ कि इख्तिताम को जहन में रख कर इब्तिदा करो, तो मैं आपके मुस्तकबिल की हर चीज़, हर छोटी से छोटी तफसील, मसलन कैरियर का इंतखाब, शरीक हयात का तयन की बात नहीं कर रहा। मैं तो बस इतनी सी बात कर रहा हूँ कि आज से आगे का सोचते हुए और ये फ़ैसला करते हुए कि आप अपनी ज़िंदगी में क्या करना चाहते हैं, जो भी कदम आगे उठाएं, सोच समझ कर दुरुस्त सीमत में उठाइए। आप अगर इस आदत को महसूस नहीं करते लेकिन हर दम इस पर अमल करते हैं। आप जब मकान तामीर करते हैं तो इसकी तामीर से पहले नक्शा और नया प्रिंट तैयार करते हैं। केक तैयार करने से पहले इसकी तैयारी की तरकीब, रेसिपी पढ़ते हैं। मज़मून लिखने से पहले इसका खाका और बुनियादी नुकात लिख लेते हैं। इस तरह ज़िंदगी के दीगर मामलात में भी करते हैं। चलिए अपने तसव्वुर के औज़ार को इस्तेमाल करते हुए इस आदत का तजिया करते हैं। कोई ऐसी जगह तलाश कीजिए जहां आप तन्हा हो और कोई मुदाखलत ना हो। अब अपने फ़न को हर शय, हर ख्याल से पाक कर लीजिए। बिल्कुल परेशान ना हो, ना अपने स्कूल की, ना अपने दोस्तों की, ना अपने ख़ानदान की, यानी किसी भी किस्म की परेशानी को करीब ना भटकने दीजिए। बस अपने आप पर तवज्जो दीजिए, गहरी सांस लीजिए, अपना जहन खुला रखिए।
اب اپنے ذہن کی آنکھ سے تصور کیجئے کہ کوئی آپ کی طرف بڑھے چلے آ رہا ہے۔ پہلے تو آپ اس کو پہچان نہیں پاتے، لیکن جیسے جیسے وہ آپ کی طرف آتا ہے آپ اسے پہچان جاتے ہیں۔ یہ تو آپ خود ہیں، لیکن جیسی آج ہیں ویسے نہیں، بلکہ جیسا کہ آپ آج سے 1 سال بعد خود کو دیکھنا چاہتے ہیں۔ اب ذرا گہرائی سے سوچئے، گزشتہ سال آپ نے اپنی زندگی کے ساتھ کیا کیا؟ آج سے اگلے برس کے درمیان کا وقفہ، آپ اپنے اندر کیا محسوس کرتے ہیں؟ آپ کیسے دکھائی دیتے ہیں؟ آپ میں کون کون سی خوبیاں ہیں؟ یاد رکھیے، یہ وہ خوبیاں ہیں جو آپ اپنے اندر اگلے 1 سال میں اپنے اندر پیدا کرنا چاہتے ہیں۔ اب آپ دوبارہ حقیقت میں واپس آ سکتے ہیں۔ اس تجربے سے آپ نے محسوس کیا کہ کیا شے آپ کے لیے ضروری ہے، اور اگلے سال تک آپ کو کیا کچھ مکمل کرنا ہے۔ یہ عمل اختتام کو ذہن میں رکھ کر ابتدا کرو ہے، اور اس عمل کا کچھ نقصان نہیں، فائدہ ہی فائدہ ہے۔ دراصل آج سے آگے سوچنے کا عمل بہت ہی دلچسپ ہے، اور جیسا کہ ہائی اسکول کے اسٹوڈنٹ نے اقرار کیا، یہ عمل اپنی زندگی کی ذمہ داری لینے میں آپ کی بھی مدد کر سکتا ہے۔ وہ کہتا ہے، میں نے اپنی زندگی میں کبھی کسی چیز کی منصوبہ بندی نہیں کی، جو چیز سامنے آتی ہے میں اسے کر لیتا ہوں۔ جو خیال کہ آدمی کو اختتام اپنے ذہن میں رکھنا چاہیے کبھی بھی ذہن میں نہیں آیا، لیکن یہ سیکھنا میرے لیے بڑا فائدہ مند ہوا، کیونکہ میں ایک دم ابھی سے آگے کی سوچنے کے قابل ہو گیا۔ چنانچہ اب میں نہ صرف اپنی تعلیم کی منصوبہ بندی کر رہا ہوں، بلکہ یہ بھی سوچ رہا ہوں کہ مجھے کیسے اپنے بچوں کو پروان چڑھانا ہے، مجھے کیسے اپنے خاندان کی تربیت کرنی چاہیے، اور میری گھریلو زندگی کس طرح طرز کی ہونی چاہیے۔ میں اپنی زندگی کا چارج سنبھال رہا ہوں، میں اب ہوا کے رخ پر نہیں اڑوں گا۔ درست مقصد کیوں ضروری ہے؟ ذہن میں اختتام کا واضح ہونا کیوں اہم ہے؟ میں آپ کو اس کے 2 اسباب بتاتا ہوں۔ پہلے تو یہ کہ آپ اپنی زندگی کہ ایک نازک چوراہے پر ہیں، اور اس وقت آپ جو راستہ منتخب کریں گے وہ آپ کی تمام زندگی پر اثر انداز ہوگا۔ دوسرا یہ کہ اگر آپ اپنے مستقبل کا فیصلہ نہیں کرتے تو کوئی دوسرا آپ کے مستقبل کا فیصلہ کرے گا۔ زندگی کا چوراہا، چلیے اب ہم پہلے اہم سبب کی طرف آتے ہیں۔ آپ اس وقت نوجوان ہیں، آپ اس وقت آزاد ہیں، آپ کے سامنے آپ کی پوری زندگی پڑی ہے۔ آپ اس وقت زندگی کے چوراہے پر کھڑے ہیں، اور آپ کو منتخب کرنا ہے کہ باقی زندگی کس راستے پر سفر کرتے گزاری جائے۔ کیا آپ کالج اور اس کے بعد یونیورسٹی لیول تک تعلیم حاصل کرنا چاہتے ہیں؟ زندگی کے بارے میں آپ کا رویہ کیا ہوگا؟ آپ کس قسم کے دوستوں سے دوستی کرنا چاہتے ہیں؟ کیا آپ بدماشوں کی ٹولی میں شامل ہوں گے؟ آپ چھچوروں سے یاری رکھیں گے؟ کس قسم کی لڑکی سے شادی کریں گے؟ لڑکی ہیں تو کس قسم کے لڑکے سے شادی کریں گے؟ کیا آپ سگریٹ، حقے یا نسوار اور گٹکے سے شوق کریں گے؟ آپ کون سی اقدار منتخب کریں گے؟ آپ اپنے خاندان والوں سے کس قسم کے تعلقات رکھنا چاہتے ہیں؟ آپ اپنے معاشرے کے لیے کیا کریں گے؟ آپ جو بھی راستہ منتخب کریں گے وہ تا حیات آپ کی زندگی کی تشکیل کرے گا۔ یہ نقطہ بہت حیرت ناک بھی ہے اور خوفناک بھی کہ زندگی کے ایسے مرحلے پر کہ جب آپ میں بےتابی و بے چینی و بے سکونی بھری ہوتی ہے، زندگی کے اہم ترین فیصلے کا وقت آن پہنچا ہے، لیکن یہی زندگی کی حقیقت ہے۔ ذرا تصور کیجئے کہ ایک 80 فٹ لمبا رستہ آپ کے سامنے تنا ہوا ہے، اس کا ہر فٹ آپ کی زندگی کے 1 سال کی نمائندگی کرتا ہے۔ لڑکپن یا نوجوانی کا دور تو صرف 7 سال کا ہے، لیکن یہ 7 سال آپ کی باقی ماندہ 61 برس کی زندگی پر برے یا بھلے بہت زیادہ اثر انداز ہوں گے۔ ناظرین، یہاں پہ آج کی ویڈیو کا اختتام کرتے ہیں۔ امید ہے کہ آج کی ویڈیو آپ کو پسند آئے گی۔ اللہ حافظ۔